अस्सलाम वालेकुम जी। लो जी सारे भैन ते भराओ अगे की आ जो खबरों का टाइम हो गए। खबर है जी कि इमरान अहमद खान न्याजी साहब ने आज इस्लामाबाद लाहौर के अंदर एक रैली निकाली, नहीं मेरा मतलब है रैली निकाली। उस रैली निकालने की क्या मजबूरी थी और क्या वजह बनी, इसके ऊपर मैं तफसील से आपके साथ आज मुखातब हूँगा। और जिस वक्त मैं ये आपसे बात कर रहा हूँ उस वक्त तक वो रैली जो है, मेरा मतलब रैली जो है वो डिस्पर्स होके पुरअमन तौर पे मुंतशिर होकर घरों को रवाना हो चुकी होगी। पहले ये था कि इमरान खान साहब ये रैली निकालेंगे और उसके बाद वो वहाँ पे खिताब किए बगैर घर आ जाएंगे और घर से वो बराह रास्त खिताब करेंगे। लेकिन फिर उनकी एफिशिएंट किस्म की मशवाणियाँ जो थी, मेरा मतलब मशवानी टैब की टीम जो है उसने उनका गाड़ी के अंदर से खिताब जो था वो लाइव नशर कर दिया। पहले तो ये बात है कि इमरान अहमद खान न्याजी साहब की क्या मजबूरी आन पड़ी थी कि उन्होंने रैली निकाली। तो उसकी बुनियादी वजह ये थी कि इमरान अहमद खान न्याजी साहब, आपको पता है ना कि उन्होंने दो टीमें इंग्लैंड, दो कंपनियां जो हैं कंटेंट डेवलपमेंट की और सोशल मतलब प्लानिंग की, मीडिया प्लानिंग की जो है वो हायर कर रखी हैं बरतानिया के अंदर। और दो ही पाकिस्तान की टॉप जो एडवर्टाइजमेंट कंपनियां हैं स्ट्रेटजी प्लानिंग के लिए वो उन्होंने हायर कर रखी हैं। एक जो है उनकी सिंगापुर में कंपनी इसी तरह की सर्विसेज के लिए है, वो मुख्तलिफ किस्म की खिदमात सर अंजाम देती हैं, वो किसी दिन डिटेल में आपको अर्ज करेंगे। और एक जो लॉबिंग फर्म जो है, कुछ लोग कहते हैं दो है, कुछ कहते हैं एक है, वो अमेरिका के अंदर है। तो यूं ये काफ़ी सारा एक गुलदस्ता बन जाता है जिसके साथ वो मीटिंग किए बगैर या जिसके साथ वो कम्युनिकेशन किए बगैर वो वर्चुअली ले लेते हैं ना एक दूसरे को, है हाँ, वो रात को सोते नहीं हैं। तो उनकी तरफ से शदीद किस्म की इसरार था, एडवाइस थी कि जनाब आज ये जो दो पिछले दिन आप डरपोक चूहे की तरह अंदर दुबक के बैठे रहे हैं, इससे आपके लीडरशिप के इमेज को डैमेज पहुंचा है। तो इसलिए आपको बाहर निकलना है और अगर आप बाहर ना निकले तो आपके लिए इररिपेरेबल लॉस हो जाएगा। यानी कि वो क्या होता है जी, नुकसान, हाँ, इररिपेरेबल लॉस ही समझ लो यार, है, और नाकाबिल तलाफी नुकसान हो जाएगा। इसलिए आपको निकलना चाहिए। और उन्होंने पूरी प्लानिंग बना के दी। उन्होंने कहा कि वो जान नहीं देते मॉडल टाउन की तरफ, उन्होंने कहा पिछों इधर ਨੂੰ चला जा, है इधर ਨੂੰ चला जाना। जाके मेरा मतलब है कि लामा इकबाल रोड ते गड़ी शाह ते चढ़ ते जाके सीधा रेलवे स्टेशन वज, तो रेलवे स्टेशन से फिर रेलवे रोड वट गई। रेलवे रोड में तुम्हें पता है, आपको पता है कि रेलवे रोड के ऊपर रश बहुत होता है। तो दो गाड़ियां आप, चार गाड़ियां आप अपने पास ले जाना, 400 गाड़ी वहाँ पे लोकल ट्रैफिक फंस जाएगी, तो हाँ बल्ले बल्ले हो जाएगी। तो वो खैर जनाब इमरान अहमद खान न्याजी साहब जो निकले हैं, तो धर्मपुर वाले पुल के ऊपर जो उनका अशर था उसके एरियल व्यूज़ जो हैं वो वायरल हो गए। आसिम नसीर साहब जो हैं पाकिस्तान के सीनियर जर्नलिस्टों में शुमार होता है, उन्होंने भिजवाए, तो वो जो थे वो एरियल हो गए है। और उससे तो पता चला कि बहुत ही माहौल पथेटिक है। और हमारे जो ममदू हैं जनाब अब्दुल्ला तारक सहेल साहब हैं, सहाफत के साथी में शुमार होता है, उन्होंने कहा कि पथेटिक को 6 से मल्टीप्लाई कर लें तो वो रैली थी उनकी। अच्छा, अब हमारे दोस्त सिमरन शफकत जो है, सर सैयद इमरान शफकत, हम मजाक में सिमरन शफकत भी कहते हैं, एस इमरान शफकत लिखते हैं ना, तो सिमरन शफकत साहब बजाते खुद मॉल उत्ते पहुंचे हुए। मैं कहता हूँ की सूची अगर वहां पे पकड़ के यूथी आपको पहचान लेते तो मेरा मतलब है कि फिर ऐसे ही खाम खा एक और पर्चा हो जाता इमरान खान के उत्ते। अगर नहीं ऐसी कोई गल नहीं होती, गई कोई नहीं सी। वो तो तौबा तौबा करते आए कहते इतना जल्दी और इतना बुरा अशर इसका। तो खैर ना इमरान खान पहले सियासी उसके नतीजे के अंदर इक़्तिदार में आया था, ना उसको पता है अब आना है। तो वो जिन्होंने जो उसको लाने की प्लानिंग करके बैठे हुए, वो मैंने अपने दूसरे व्लॉग के अंदर रिकॉर्ड कर दिया है। अच्छा, धर्मपुरा चौक से लेके और रेलवे स्टेशन तक जो थे वो रुक रुक के देखते रहे, इधर उधर के बंदे नहीं आए, बंदे कितने, रोशनी थी। और ज़ाहिर है वो रोशनी के खिलाड़ी नहीं है, जब तक सूरज रहता है उनकी आंखों को चुभता है, उन्होंने ऐनक शैनक भी लाई होती है।
وہ روشنی کے پلیئر نہیں ہے. جب تک اندھیرا نہ ہو ان کا مچ نہیں مچتا, ان کا ماحول نہیں بنتا, ٹھیک ہے نا, اور ان کا جو نا پیڑ نہیں سائیدہ ہے, آہو پیڑ نہیں پاکدا انہوں کا جنہ تک وہ میرا مطلب رات نہ ہو. جس سے ہی پھر اندھیرا ہوا تو پھر اپنا میرا مطلب ہے کہ جبران خالد اور وہ کیا ڈاکٹر بیٹا ڈاکٹر بیٹا اور اظہر مشوانی ٹائپ کے سارے چموڑے نکلا کیڑوں میں بلوں میں سے, اور انہوں نے ایسی لائٹاں اور کنویکس لینسز لا کے اور ریلی بخا دی تھی اندھیرے کے اندر. اندھیرا پڑا تو پھر کپتان تو اندھیرے کے اندر مچتا ہے نا جی, وہ پامبڑ مچ پیا جناب کو فرمان دیا مائدہ. روشنی دے وچ کی موت پئی ہوئی سی, وہ سر موکلین کو جگہ نظر نہیں آ رہی تھی لائٹ کرنے کی, تو اس لیے روشنی کے اندر کوئی لوگ نہیں تھے. تو جب تک روشنی رہی ہے, عمران احمد خان نیازی کی جو آج کی ریلی تھی وہ ورس دین پتھیٹک تھی. میں اس سے زیادہ مناسب الفاظ چوز نہیں کر سکا یار. ایک بندے سے میں نے پوچھا کتنے لوگ تھے, انہوں نے کہا کہ آپ کو پتا ہے نا کہ میری عمران خان کے ساتھ لیے ہمدردیاں, بیچارہ بڑا ڈاؤن تھا, مایوس تھا نا, جرنلسٹ ہے. میں نے کہا مجھے پتا ہے آپ کے لیے عمران کے لیے بڑی ہمدردیاں ہیں, میں اس ریلی کے بارے میں کچھ اچھا سننا چاہتا ہوں. کہتا لیکن میں آپ کو اچھا نہیں سنا سکتا, بچوں میں ہے کہ آپ میرے استاد ہیں, میں آپ سے جھوٹ تو نہیں بولوں گا. میں نے کہا یار تو پورا زور لگا کے نہ بتا کتنے بندے تھے, ٹھیک ہے, اور وہ ریلوے اسٹیشن گزار کے آیا تھا, کہنا سر 1500 ہوئے گئے سر. میں نے خدا کا خوف کر, سر مجھے پتا تھا آپ نہیں مانیں گے سر, بہت حالت خراب تھی, ٹھیک ہے. پھر وہ ریلوے اسٹیشن پہ کافی دیر ٹریفک روک کے کھڑے رہے, اور پھر انہوں نے گالیاں شالیاں بھی دی ہوں گی, فون پہ کسی کو بلایا بھی ہوگا. وہ کسی نے بتایا کہ ایسا کیوں ہوا ہے, مذاق کے اندر بات کرنے لگا. انہوں نے کہا جی بیسیکلی حماد اظہر نے سارے نشئی اکٹھے کر لیے تھے, تو نشئیوں کا یہ ہوتا ہے کہ کھانا مل جائے اور اس کے بعد پھر انہیں نشے کی تلاش ہوتی ہے. تو نشہ اب ریلوے اسٹیشن پہ یا گڑی شاہو تو نہیں مل سکتا تھا, وہ تو زمان پارک ہی ملنا تھا, لہذا سارے زمان پارک کو واپس دوڑ گئے. کھانا شانا کھایا انہوں نے ریلی کے ساتھ, لیکن اس کے بعد وہ زمان پارک کو واپس چلے گئے. مذاق کے طور پہ بات کر رہا ہوں. یہ بھی ایک بچے نے مجھے مذاق میں ہی ایسے ہی سنایا, کہتا سر ان نشئی جڑے سن ایسے پھرتے رہے تھوڑی دیر, اس تو بعد کہ تو انہوں نے کھانا شانا لبایا کہ سائڈ تے کسی سبیل لائی ہوئی سی, تو پانی شانی پیتا انہوں نے روح افزا. اس تو بعد واپس زمان پارک کو دوڑا لا دیتی انہوں نے, کیونکہ اتنے وہ کام وہ والا جاری تھا, تو وہ اس کے لیے چلے گئے. زیادہ تر اس ریلی کے اندر 90% 80% کہنے چلے, رائٹ دے دیتے ہیں تھوڑی سی, 80% کے قریب لوگ تھے گلگت بلتستان کے اور کے پی کے سے, جو انہوں نے گنڈے منگوا رکھے ہوئے ہیں نا, وہ ٹریڈ لیتھل جو ہے کہ اگر کوئی پولیس وغیرہ حملہ کر دے تو آگے سے وہ کس طرح اس کے ساتھ نبڑیں گے, وہ تھے جی. مطلب ان 1500 کے اندر بھی 800 بندہ تو آپ کو پتا ہے کے پی کے کا باقاعدہ ٹرینڈ یافتہ اس کے ساتھ موو کرتا ہے, تو وہ 800 نہیں ہوگا, تو اس میں سے 600 ہوں گے. تو وہ تھے کچھ کے پی کے ان کے لوگ تھے, تو یہ تھے, اور 200-250 کے قریب لاہور کے لوگ تھے جو کہ ان کے ساتھ موو کر رہے تھے. اور پھر وہ ایک جگہ پہ پہنچے, ان کی وہ والی تصویر جس میں وہ دیکھ رہے ہیں, ہیلی کاپٹر کو نہیں دیکھ رہے, وہ اوپر کچھ خواتین کھڑی ہوئی تھیں ان کی طرف تھی, وہ ہیلی کاپٹر وغیرہ کو دیکھ رہے ہیں کہ تو آواز تو نہیں آ رہی, حالانکہ ہیلی کاپٹر کا کوئی سین ہی نہیں ہے. ہمیں پارٹی نے بتایا کہ کوئی ہیلی کاپٹر نہیں آیا, تاہم ایف آئی اے کی ٹیم اسلام آباد سے آئسو وہ نکل گئی تھی لاہور کے لیے, اور ان کے پاس عمران احمد خان نیازی کی گرفتاری کا مینڈیٹ ہے. خبر دے رہا ہوں آپ کو, ٹھیک ہے. اعلیٰ ذرائع نے ہمیں بتایا, انتہائی وزارت داخلہ کے اعلیٰ ذرائع نے کہا کہ ایف آئی اے کی ٹیم تو 2:30 بجے نکل گئی تھی. تو میں نے کہا کہ وجہ, انہوں نے کہا دیکھیں یہ جتنے بھی نشئی ہیں یہ چلے پھرے ہوں گے, سارا دن لیٹے رہنا, گانے سنتے رہنا ہے, یا ڈھول کے اوپر ہلکا پھلکا دھمال ڈال لینا, اس ریلی میں ان کو چلنا پڑا ہے, یہ ہوں گے تھک. تو انہوں نے جلدی جلدی سوٹے مارنے اور انہوں نے جانا سو, ٹھیک ہے. تو مطلب ان کے اوپر سے گزر کے تو اندر چلے جائیں گے, کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. میں نے کہا جان دے کیوں تراک کڈن دے ہو غریب دے بال دا. گرفتاری کی آپ کو ابھی تک اجازت نہیں ملی, کیوں نہیں ملی وہ میں نے آپ کو اپنے دوسرے ولاگ کے اندر عرض کر دیا. تو انہوں نے کہا نہیں وہ بڑی سنجیدہ پارٹی بھیجی ہے, بڑے سینئر اور سیزنڈ افسر جن کو پکڑنے کا بڑا تجربہ ہے. میں کہا کنا کا تجربہ ہے, کہنا تمہیں بھی انہوں نے پڑھیا تھا.
ਫਿਰ ਸਾਡਾ ਹਾਸਾ ਨਿਕਲ ਗਿਆ ਦੋਵਾਂ ਸਾਈਡਾਂ ਤੇ, ਅਸੀਂ ਕਹਿ ਕੇ ਲਾ ਕੇ ਅਸੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਫੜਿਆ ਸੀ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਛਾ ਯਾਰ, ਉਹ ਤੇ ਬੜੇ ਜ਼ਾਲਮ ਆਦਮੀ ਨੇ। ਕਹਿੰਦੇ ਬਸ ਉਹੀ ਕਰ ਲੈਨੇ ਅਸੀਂ इमरान खान को फड़न वास्ते भी, और ये साड़ी VIP टीम है, इसको हम इस तरह के जो बड़े लोग होते हैं उनको गिरफ्तार करने के लिए भेजते हैं। मैं कहा फिर मेरे वास्ते कल ही कर लिया सा जी, मेरे वास्ते तो हवालदार ही काफ़ी सी है जो नोटिस देना आया सी कि कल जनाब जिहड़े ने पेशी है तुहाडी हाई कोर्ट के मतलब अदालत दे विच बड़ी तेज़ी पई हुई सी FIA नूं कि निकल गया है साढ़े हत्थों। रात में रिहा होकर सुबह पहुंचया तो रात को 10 बजे आके ना वो चुकन वाली पार्टी लैके आया सी ना, मैंने चुकन वाली पार्टी लैके वो मैंने नोटिस दे गए। मैं कहा यार तू FIA का एम्प्लॉई है ना, ये नोटिस तो अदालत का होना चाहिए। वो पता नहीं अदालत का नोटिस पहुंचता या ना पहुंचता, सर ने क्या पहुँचा के आओ जी नोटिस मिल गया जी, सुबह तो पेश होना जी तुसी अदालत दे विच। मैं कहा अच्छा पेश हो जा, ठीक आ जाना जी। मैं कहा अच्छा आ जाएंगे, तुहानू बड़ी शौक है मेरी मेज़बानी करन दा, कभी के दिन बड़े कभी की रातें। गुजर गया वक्त था, लेकिन हमने इंजॉय बहुत किया उसको, ठीक है रोलते गए हैं पर चस बड़ी आई है। अब इमरान अहमद खान न्याजी साहब जो थे उन्होंने वहाँ पे गाड़ी के अंदर बैठकर खिताब फरमाया। जब नवाज शरीफ साहब वकला बहाली की तहरीक के लिए लाहौर से रवाना हुए थे तो जनाब नवाज शरीफ साहब के ऊपर भी इससे ज़्यादा थ्रेट थे जितने आज इमरान अहमद खान न्याजी के ऊपर थ्रेट है। इससे कोई 8 गुना 10 गुना ज़्यादा थ्रेट थे। उन्होंने भी बुलेट प्रूफ गाड़ी के अंदर ही सफ़र किया था, लेकिन वो फिर भी थोड़ा सा ना उसका शीशा नीचे कर लेते थे। ये पंजा बाहर आ जाए लोगों के साथ वो पंजे से पंजा मिला लेते थे, मतलब कि ऐसे करके ना बाहर निकाल लिया, बाहर वाले ने ऐसे कर लिया, किसी ने ऐसे कर लिया, मियाँ साहब की उंगलियाँ चूम ली और फिर उन्होंने वो वापस बंद कर देते थे। और कई जगहों पे तो उन्होंने पूरा हाथ भी बाहर निकाला, ठीक है। और इसी को तशद्दुद पहुंचने तक रिजल्ट आ गया था। ऐसे जनाब भाई ने फुल एयर टाइट माहौल बनाया होया सी, ठीक है, फुल एयर टाइट माहौल बनाया होया सी। अंदरों ही आई देखदा सी, वो साइड वाली खिड़की तो इंज नहीं देखदा सी, ठीक है ना, क्योंकि तो कोई होर काम ना पाए। वो जनाब जो था वो इमरान खान साहब जो हैं यूं उन्होंने अपने बैरूनी आकाओं के कहने के ऊपर मुबैना तौर पे आज की रैली कंडक्ट की, लेकिन ये रैली उनकी पॉलिटिकल जो स्ट्रेंथ है उसको मुकम्मल तौर पे बरहना, बेनकाब और नंगा कर गई। इमरान अहमद खान न्याजी साहब जो थे उनके गुब्बारे में हमारे सरकारी अदारों ने हवाएं भरी हुई थी, ये सरकारी अदारों के अफसरान ने हवाएं भरी हुई थी, जिनके माली और अखलाकी मामलात, जिनकी कुछ दास्तान जनाब अबसार आलम हैदर साहब ने अपने एक आर्टिकल के अंदर बयान की है और हमने उसके ऊपर एक पूरा व्लॉग किया है, उसके अंदर बयान कर दी है। ये उनकी अखलाकी बाइंडिंग थी और माली बाइंडिंग जो है वो आपने देखनी हो तो जनाब कर्नल लिटायर लियाकत वसीम साहब की बरतानिया के अंदर रियल एस्टेट देख लीजिए, जो उन्होंने एम्पायर खड़ी की है उसको देख लिया जाए तो आपको पता चल जाएगा क्या फाइनेंशियल इंटरेस्ट हैं और क्या मोरालिटी के इंटरेस्ट हैं या अखलाकियात के मसाइल हैं। तो इन दोनों खसूसियात का हामिल जो एक ग्रोह पैदा किया गया था 5th जनरेशन हाइब्रिड वॉर के ऊपर, और ख़ास तौर पे अमेरिका की अफ़गानिस्तान में जंग लड़ने के लिए डोमेस्टिक फैसिलिटेशन के लिए जो मॉन्स्टर्स तख्लीक दिए गए थे, जो अखलाक से, गैरत से, शर्म से, हया से बिल्कुल आ रही हों, वो जो तख्लीक दिए गए थे, अब उन मॉन्स्टर्स को तो कुछ ना कुछ तो चाहिए था ना खाने के लिए, तो वो फिर सानू ही पै गए तो मतलब कि कौन कोई पड़ गए, तो पड़े हुए थे और खून चूस रहे थे। उनके इंटरेस्ट हैं कि इमरान अहमद खान न्याजी जो है वो ड्राइविंग सीट में हो और उनकी वही जो है वो मौज मेला जो है वो राशिद मुराद साहब के बकौल लगा रहे। तो वो मौज मेले के लिए तन मन धन अगर तुम आप ही समझ लो सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार है, तो और तैयार थे और उन्होंने तन मन धन जो था वो झोंका हुआ था, ठीक है। हमें ये बताया गया था कि 24 मार्च के बाद ना आपको सिनेरियो बदलता हुआ नजर आएगा, क्योंकि 24 मार्च के बाद बहुत सारे लोग जो हैं वो अपने दफातर को, अपने महकमे को गुड बाय कह के घर चले जाएंगे या फिर उन पोजीशनों पर नहीं रहेंगे जिन पोजीशनों पर बैठ के वो इमरानडू इज़्म का मुजाहरा करते हैं। 24 मार्च कोई दूर नहीं है, 10-12 दिन ही रह गए, तो वो चार्ज जब छोड़ेंगे तो होगा और उनकी बात जो है वो हम फेंक नहीं सकते, क्योंकि पिछली दफ़ा जब 24 मार्च गुजरा था
تو اس کے بعد پھر 9 اپریل ہو گیا تھا اور 10 کو عمران خان کی حکومت نہیں بچی تھی. ٹھیک ہے. وہ کہتے ہیں بس اسی طرح کا ہی چمتکار ہوگا, بس آپ بے فکر ہو جائیں. تو بہرحال انٹرنل اور ایکسٹرنل دونوں فرمائشوں کے اوپر جناب عمران احمد خان نیازی نے آج لاہور کے اندر جو شو کیا وہ بہت پتھیٹک تھا, اور کسی بھی پیرامیٹرز کے اوپر وہ عمران خان کا شو نہیں تھا. اس کا مطلب یہ ہے کہ محسن نقوی کی عمران خان کے جو فالورز تھے, کریم رول اور ممی ڈیڈی جو فالورز تھے, ان کو ڈرانے کی, ہرکانے کی اور خوف زدہ کرنے کی حکمت عملی کامیاب رہی ہے. اور اب جو ہے وہ جو اب حکومت ان کے ساتھ افواہوں کے ذریعے کھیلتی ہے. ہیلی کاپٹر چل پڑا, ہیلی کاپٹر آ گیا, ہیلی کاپٹر پہنچ گیا, ٹھیک ہے نا. حکومت ان کے ساتھ افواہوں سے کھیلتی ہے تو, اور ان کو یرکائے رکھتی ہے, اور یرکائے رکھنا ہے. بس اب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے.